बात अब उस मौजू की भी करते हैं जो मुसलसल पिछले कई दिनों से लगातार हम चला रहे हैं और हमारे माशरे के अंदर निकाह का मामला हो, शादी का मामला हो, मंगनी का मामला हो, ये किस तरीके से उलझ रहा है आपकी और मेरी लापरवाही की वजह से। ज़रा इस पर गुफ्तगू करते हैं। और आज भी हमारे साथ मारूफ आलमदीन ज्वाइन कर चुके हैं, नॉर्थ कश्मीर से इनका ताल्लुक है। इनके पास सीधे चलेंगे ताकि सूरत हाल को देखा जा सके। सईद रज़ा गिलानी साहब हमारे साथ इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सईद तस्वीर रज़ा गिलानी साहब हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए नॉर्थ कश्मीर के बारामूला इलाके से। चूंकि जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं पिछले कई दिनों से तो सूरत हाल बड़ी क्लियर है कि जो कुछ भी हम देख रहे हैं मुआशरे के अंदर उसको रोकना आपकी, हमारी, हम सब की मिली जिम्मेदारी है। लेकिन कोशिशें शुरू कब होंगी एक बड़ा सवाल है। तकरीरें सब कर रहे हैं, तदबीर भी सब बता रहे हैं, लेकिन तदबीर और कोशिशों को मिलाकर ज़मीन पर कैसे उतारना है, इस मुसीबत को कैसे रोकना है, ये जो हम नई नई खुराफात अपनी शादियों में, अपनी निकाहों में जोड़ रहे हैं, इसको कैसे रोकना है, इस पर अभी तक भी कोई अमली कदम नहीं उठाया गया है। अगर हम एंटायर जम्मू कश्मीर की बात करें तो लाखों की तादाद ऐसी है नौजवानों की जो उम्र की उस हद को पार कर चुके हैं, 50, 55 और 60 साल की उम्र को भी पार कर चुके, लेकिन अभी तक भी शादियां नहीं हो रही हैं। वजह सीधी सी बात यह है कि हमने इतने रसूमात डाल दिए हैं कि आम आदमी के तस्वुर से भी शादी बहुत दूर चली गई है। किस तरीके से इसको ठीक किया जा सकता है, आपका पैगाम, आप किस तरीके से इस मामले को देख रहे हैं? जज़ाकल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सलातु व सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरमुल मकाम वाजिबुल एहतराम सामीन व हाज़रीन, जज़ाकल्लाह, आपने जैसा कि खूब फरमाया, आजकल हमारे माशरे में क्या ये हो रहा है जिसमें हमारे निकाह और जहेज वगैरह का मामला वगैरह है। असल ये मामला है कि हम लोगों ने इस्लाम को पढ़ा है और पढ़ने के साथ साथ हमें इस्लाम को बल्कि यानी खुद उस पर अमल भी करना चाहिए। अक्सर जनाब हमारे पास ये शिकायतें आती हैं कि अक्सर हमारे मुसलमान जो तबका है इसमें से अक्सर हमारी बच्चियां बहनें हैं जो अभी बगैर निकाह के हैं, जिनका अभी निकाह नहीं हो रहा है। तो जब उसमें मसला हमने देखा कि उसमें उनकी खूबसूरती के मामले नहीं है या उनकी तालीम का मामला नहीं है या उनकी अकल का मामला नहीं है, बल्कि मामला है कि जहेज नहीं है। जो लड़के वाला है वो उसमें तलब करता है कि हमें इसमें जहेज चाहिए। जैसा कि आप देखने वाले साबी हजरात ये जानते, इस्लाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु तआला सलामुल्लाह अलैहा को भी जहेज दिया, लेकिन न कि मौला अली मुश्किल कुशा ने उस जहेज की कोई डिमांड की। और मेरा यही पैगाम है पूरी उम्मत मुस्लिमा को कि हम कुरान को, इस्लाम को फॉलो करते हैं, हम उम्मती हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। हमें शरीयत को पढ़ना चाहिए, हमें कुरान और सुन्नत को पढ़ना चाहिए। क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 11 निकाह हुए, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जहेज मांगा? या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का जो निकाह मौला अली मुश्किल कुशा करमुल्लाह तआला वजहुल करीम से किया, क्या उनको कोई जहेज उन्होंने मांगा? हाँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया निकाह को आसान करें। यानी आसान का ये लफ्ज़ है हजरत के, आसान मतलब ये है कि ताकि आप लड़की वालों पे कोई ऐसा जुल्म ना करें जिसकी वजह से वो अपने आप को या अपनी प्रॉपर्टीज वगैरह को खरीद और फरोख्त करें। आज अक्सर हमारे पास यही शिकायतें आ रही हैं कि गरीब जो लोग हैं जिनकी बेटियां हैं, किसी बाप की 4-5 बेटियां हैं, वो अपनी बेटी का निकाह नहीं कर रहा है। तो जब हमने उनसे सवाल किया तो उन्होंने कहा कि हजरत मसला ये है कि कोई भी लड़का ऐसा नहीं है जो ये कहता कि हम आपकी बेटी से मतलब इस्लामी तरीके से, शरीयती तरीके से निकाह करें, बल्कि वो डिमांड कर रहा है हमें गाड़ी चाहिए, हमें बाकी चीजें चाहिए। इस्लाम पे अमल नहीं है और ये तो इस्लाम की बात नहीं है। इस्लाम ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज थी, ज़ौजा थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान भी लाई थी। तो अदा कि ये हज़रत अमीर माविया जो थे उनकी सगी बहन थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इनके साथ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह बाद में हुआ, लेकिन इनका निकाह सबसे पहले जो हबशा के जैश था उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया था, उनके साथ इनका निकाह हुआ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हमें पैगाम है, जो हमें बताया हुआ है, वो तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर फरमा दिया, कुल मताअ दुनिया कलील, के जिस इंसान ने दुनिया के साथ मोहब्बत की ये दुनिया कलील है। और आपकी और हमारी जिंदगी का यही मिशन है, यही पैगाम है कि निकाह को आसान करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है ताकि आप निकाह जब आसान करोगे तो लोग गुनाहों से, लोग बदकारियों से बच जाएंगे।
جیسا کہ اللہ نے قرآن کریم کے لیکن اندر یہی تو فرمایا. سوال ہے نا گیلانی صاحب کہ یہ نکاح کو آسان کیسے کیا جائے، اس کی پہلی ذمہ داری کہاں پر عائد ہوتی ہے، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جس کے ہاتھ میں یہ سب کچھ ہے ان کی خاموشی کو کیسے ہم دیکھیں؟ یعنی وہ علماء حضرات جو نکاح خوان ہے، جن کے بغیر نکاح کی مجلس نادرست ہے، نہیں ہو سکتی ہے، شادیاں نہیں ہو سکتی ہیں، اگر وہ فور فرنٹ پر آ کر یہ فیصلہ کریں کہ نکاح کو آسان کریں، نکاح کو نکاح تک ہی محدود رکھیں، تو کیا یہ بڑی پریشانی آج کے دن میں قابو میں آ سکتی ہے یا نہیں؟ بالکل ماشاءاللہ، یہ تو ہم نے اس سے پہلے بھی یہ پیغام اپنے جتنے بھی علماء اہل سنت ہیں ان کو بھی دیا، حتیٰ کہ ہمارے قائد ملت علامہ شیخ قبلہ عبدالرشید عودی صاحب نے بھی بہت بار یہ کہا کہ بھائی ان نکاحوں کی محفلوں میں نہ جایا جائے جہاں غیر شرعی کام ہو، جہاں شریعت کو چھوڑ کے دنیا داری کو لے کے رسم و رواج کو لے کے جہاں شادیاں کی جائیں، تو اس چیز پہ ہم نے بہت بار پابندی کی. میں پھر سے اپنا یہ پیغام اپنے علماء اہل سنت تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ وہ بھی اس میں پہل کریں اور ایسی شادیوں میں، ایسے نکاحوں میں نہ جائیں جو غیر شرعی ہو، جو شریعت کو چھوڑ کے دنیا کے طور و طریقے پہ ہو. تو انشاءاللہ میں پھر سے اپنے علماء اہل سنت سے بات کرتا ہوں اور اپنے جتنے بھی ہمارے عالم ہیں، جتنے بھی ہمارے خطبہ ہیں، ائمہ ہیں، ان سے بھی ہمارا یہی پیغام ہے کہ آپ ان نکاحوں کی تقریبوں میں نہ جائیں جو نکاح غیر شرعی ہیں، جو شریعت کو چھوڑ کے اور جو غریبوں پہ ظلم کر کے اور جو وہ اس طریقے سے نکاح کیے جا رہے ہیں جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جس میں فرمان نہیں ہے، اور ہمیں انہی نکاحوں کی تقریبوں میں جانا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو گیلانی صاحب ایک طرف سے یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب دوبارہ سے کوشش کی جائے گی کہ یہ سلسلہ جو ہے وہ آگے چل پائے، اور دوسری طرف سے والدین جن کے گھر میں یہ بیٹیاں ہیں اور جن کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ ان کی شادیاں کر پائیں، تو ہماری جو اہل ثروت لوگ ہیں ان کی کتنی بڑی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ وہ جس طریقے سے اپنی شادیاں تو کرتی ہیں لیکن وہ کرتے کرتے یہ بھول جاتے ہیں کہ میرے دائیں بائیں آگے پیچھے جو گھر ہے، کیا یہاں پر یہ لیوش شادی ہے، اس طریقے کا نظام چل سکتا ہے کل؟ ان پر یہ کتنی ذمہ داری ہے، اور اہل ثروت لوگوں کو کتنا خیال رکھنا ہے آج کے دن میں ان لوگوں کا جن کے گھروں میں بالغ بیٹیاں ہیں، بیٹے ہیں، شادی کے لیے منتظر ہیں؟ ماشاءاللہ آپ نے بہت خوب فرمایا. دیکھیں حضرت، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں ان مالداروں سے، وہ جو ثروت والے لوگ ہیں جن کے پاس گزارا ہے، میں ان سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ آپ لوگ کامیاب ہیں، آپ مالدار بھی کامیاب ہیں، اولاد ہو یا مال ہو آپ کامیاب ہیں، لیکن جب آپ کا مال اچھی راہ میں لگے. اگر ایک امیر انسان اپنی بیٹی کا نکاح کرواتا ہے، اسے جہیز دیتا ہے، جہیز دینا کوئی ناجائز نہیں ہے، اپنی حیثیت کے مطابق آپ دے دیجئے جہیز جس کو جتنا دینا ہے، لیکن اتنا بھی ایسا نہ ہو کہ ایک غریب کی بیٹی بیچاری تڑپ کے وہ بغیر نکاح کرے اور نکاح کو اللہ نہ کرے ایسا کہ جب نکاح اس کا نہ ہوا تو پھر وہ گناہ کی طرف راغب ہوگی. اصل میرا یہی پیغام ہے کہ جو بھی مالدار ہیں، جو بھی ثروت والے لوگ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار اپنے ہجر خاص میں دعا فرما رہے تھے، تو سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہ تشریف فرمائی اور انہوں نے کائنات کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اعمتنی فی الدنیا، دعا فرما رہے تھے. اما عائشہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ دعا کیوں فرما رہے ہیں؟ تو حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ اس دعا کا مطلب یہ ہے کہ اللہم دنیا، یا اللہ مجھے دنیا سے جب نکلنا ہو مجھے مسکین بنا کے نکالنا. تو کائنات کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھے مسکینوں کے ساتھ اٹھانا. اما عائشہ نے فرمایا یا رسول اللہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، آپ تو پورے عالموں کے لیے رحمت ہے، تو آپ ایسی دعا کیوں کر رہے ہیں؟ فرمایا عائشہ کل جب محشر میں حساب ہوگا مالداروں کو، سے قبل 40 سال پہلے غریب لوگ، مسکین لوگ جنت میں گئے ہوں گے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میں بھی انہی لوگوں کے ساتھ ان کو لے کے جنت میں چلا جاؤں. چلیے بہت شکریہ گیلانی صاحب جوائن کرنے کے لیے. عدم کی وقت کی کمی ہے، تھوڑا بہت یہاں پر میں روک رہا ہوں آپ کا بہت بہت شکریہ جی جوائن کرنے کے لیے.